बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम हसन अदील है और आप मेरा चैनल देख रहे हैं। पाकिस्तान के सदर आरिफ अलवी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान के साथ क्या कोई डबल गेम प्ले कर रहे हैं? सदर आरिफ अलवी के रीसेंट इक़दामात ने ऐसे चंद सवालात उठा दिए हैं। इसकी तफसील आपके सामने रखेंगे। उसके बाद बात होगी बिलावल भुट्टो और पीपल्स पार्टी की, जो कि चीखें मारते हुए नज़र आ रहे हैं और यूँ महसूस होता है कि जो गड्ढा उन्होंने इमरान खान और तहरीक इंसाफ के लिए खोदा था उसमें वो खुद ही जा गिरे हैं। इसकी तफसीलात से भी आपको आगाह करेंगे और आखिर में बात करेंगे नवाज़ शरीफ साहब की, जिनकी पाकिस्तान आमद की एक नई तारीख हमारे सामने आ गई है। नाज़रीन, इन सब डेवलपमेंट्स के बारे में बात करेंगे, मगर उससे पहले मैं अपने नए आने वाले व्यूअर्स से ये कहूँगा कि अगर उनको मुनासिब लगे तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। उन्हें अगर ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें और हमें अपनी राय से तो ज़रूर ही आगाह करें। अब सबसे पहले बात करते हैं सदर आरिफ अलवी की। सवाल खड़ा हो गया है सदर आरिफ अलवी पर, बहुत से ऐसे मुतालबे सामने आना शुरू हो गए हैं कि वो अपनी पोजीशन क्लियर करें। क्या आरिफ अलवी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ पूरी तरह से मुखलिस हैं और इमरान खान के लिए पूरा स्टैंड लिए हुए हैं या नहीं? आरिफ अलवी साहब को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी ने कहा कि आप जो इलेक्शन की एक डेट आइन के मुताबिक 90 दिन के अंदर अंदर अनाउंस कर दें। उसके बाद उमर अयूब साहब जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जनरल सेक्रेटरी हैं, उन्होंने सदर को एक ख़त भी लिखा और उसमें भी ये मुतालबा दोहराया कि आप इलेक्शन की एक तारीख दे दें और ये आपकी आइनी ज़िम्मेदारी है, और अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो आप आइन शिकनी भी करेंगे। उसके बाद भी पीटीआई का एक और इजलास भी आज हुआ। उसका एक उन्होंने एलामिया इशू किया। उसमें कहा कि आइन सदर पाकिस्तान और सुप्रीम कोर्ट पर अहम तरीन ज़िम्मेदारी डालता है और उन्हें तयशुदा मोहलत के अंदर इंतखाबात के इनेकाद का पाबंद बनाता है। पीटीआई पर उम्मीद है कि सदर मुमलिकत और सुप्रीम कोर्ट अपनी दस्तूरी ज़िम्मेदारियों से बखूबी ओहदा बरा होंगे और अवामी फ़लाह बहबूद के मकासद के हसूल के लिए जमहूरी पाकिस्तान की तश्कील में अपना किरदार अदा करेंगे। एक बार फिर तहरीक इंसाफ ने सदर आरिफ अलवी के आगे मुतालबा रख दिया है कि आप इलेक्शन करवाएं, ये आपकी आइनी ज़िम्मेदारी है। आइन की 48(5) आर्टिकल आपको इस चीज़ का इख्तियार देता है कि आप 90 दिन में इलेक्शन की तारीख दें, मगर अभी तक सदर आरिफ अलवी इसमें नाकाम रहे हैं। कल कुछ अहम मीटिंग्स हुई, जिसमें एक मीटिंग वज़ीर कानून और इंसाफ के साथ भी सदर की हुई और उसके बाद ये खबरें आने लगीं कि शायद सदर आरिफ अलवी आइंदा कुछ घंटों में इलेक्शन की तारीख दे दें, और अभी भी शायद वो आने वाले दिनों में या आने वाले घंटों में तारीख दे दें, मगर अभी तक ऐसा हो ना सका। सदर आरिफ अलवी को आखिर वो क्या मजबूरी है कि अभी तक उन्होंने इलेक्शन की तारीख नहीं दी? आइन उनको इख्तियार देता है, उनकी अपनी पार्टी उनसे मुतालबा कर रही है, पाकिस्तान की अवाम उनसे मुतालबा कर रही है, मगर अभी तक कोई ऐसा इकदाम उन्होंने उठाया नहीं। ऐसा क्यों नहीं हुआ, इसका जवाब तो सदर आरिफ अलवी ही दे सकते हैं। सदर आरिफ अलवी ने एक और इकदाम उठाया जिनसे मज़ीद सवालात उठ गए। सदर आरिफ अलवी ने फ़वाद हसन फ़वाद, जो कि नवाज़ शरीफ साहब के एक साथी समझे जाते हैं, उनके दौर में उनके प्रिंसिपल सेक्रेटरी रहे थे और नवाज़ शरीफ साहब ने जब भी कोई पॉलिसी इम्प्लीमेंट करनी होती थी तो उस इम्प्लीमेंटेशन टीम का एक बहुत अहम रुकन भी थे और अभी भी नवाज़ शरीफ साहब के बहुत करीब हैं। उनकी मंजूरी आज हुई, उनको सदर आरिफ अलवी को एक मैसेज भिजवाया गया, एक रिटन चीज़ भिजवाई गई कि आप फ़वाद हसन फ़वाद को मिनिस्टर बनाने की जो समरी है उसको अप्रूव कर दें। सदर आरिफ अलवी ने बग़ैर किसी एतराज़ के, बग़ैर डिले किए हुए फ़ौरी तौर पर इस समरी पर दस्तखत कर दी और फ़वाद हसन फ़वाद की जो मिनिस्ट्री है, उनका जो मिनिस्टर बनना है, उसको अप्रूव कर दिया। अब ये उन्होंने क्यों किया? ये एक और सवालिया निशान है सदर आरिफ अलवी पर कि कभी-कभी तो उनको जिस चीज़ पर उन्हें स्टैंड लेना होता है वो ले लेते हैं और अक्सर औक़ात वो पूरा स्टैंड नहीं ले पाते। ये ऐसी बात थी कि इससे ये उनके एक्शन से साबित होता है, बल्कि फ़वाद हसन फ़वाद की इस तकर्री से साबित होता है कि जो बुरी हुकूमत है वो पीडीएम का ही कंटिन्यूएशन है और नवाज़ शरीफ और मुस्लिम लीग नून को फैसिलिटेट करने में ही सब लगे हैं। इस पर तो सदर आरिफ अलवी को एक्शन लेना चाहिए था। सदर आरिफ अलवी ने तब तो एक्शन ले लिया जब उन्होंने मिलिट्री एक्ट और ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के खिलाफ एक ट्वीट कर दी, और इस मामले में उन्होंने एक्ट नहीं लिया। तो किसी जगह पे वो स्टैंड ले रहे हैं, किसी जगह पे नहीं ले रहे। इलेक्शन की तारीख भी वो नहीं दे रहे। इससे कुछ सवालात खड़े हो रहे हैं और अब ये जो सवालात करने वाले हैं, इसका इनके शोर में इजाफा हो रहा है। दिन ब दिन ये सरगोशियाँ हो रही हैं कि आखिर ये मामला क्या है और क्या सदर आरिफ अलवी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान के साथ मुखलिस भी हैं या नहीं।
اس کے علاوہ ایک اور بھی چیز سامنے آ رہی ہے، ایک خاص صحافیوں کا ٹولہ ایکٹیویٹ کر دیا گیا ہے جنہوں نے صدر عارف علوی کو عبوری صدر کہنا شروع کر دیا ہے، حالانکہ عبوری صدر کی ٹرم پاکستان کے آئین میں ہے ہی نہیں۔ یہ ایک من گھڑت سی ایک بات بنائی جا رہی ہے، اور اس کا مقصد کیا ہے؟ اس کا مقصد یہ ہے کہ اب سب لوگ یہ تو مانتے ہیں کہ آئین نے صدر کو اختیار دیا ہے کہ وہ 90 دن میں الیکشن کی تاریخ دیں۔ اب انہوں نے یہ موقف اپنا لیا ہے کہ کیونکہ اب صدر عارف علوی پاکستان کے صدر نہیں رہے بلکہ عبوری صدر بن گئے ہیں، اس لیے اب ان کو آئین اجازت نہیں دیتا کہ وہ الیکشن کی تاریخ دیں۔ حالانکہ یہ ایک مضحکہ خیز بات ہے، آئین میں اس کی کوئی گنجائش موجود نہیں ہے، کوئی ایسی شک نہیں ہے، آئین کوئی ایسی ٹرم ڈیفائن نہیں کرتا جس میں عبوری صدر کا نام ہو۔ وہ صدر عارف علوی جو ہے وہ پاکستان کے صدر ہی ہیں، آئین کے مطابق صدر ہی ہیں۔ آرٹیکل 48(5) ابھی بھی ان کو اختیار دیتا ہے کہ وہ 90 دن میں الیکشن کی تاریخ دیں۔ اب یہ کنٹروورسی کھڑی ہونے کیوں دی صدر عارف علوی نے، یہ ایک علیحدہ سوال ہے کہ وہ جب ان کی ٹرم پوری ہونے سے پہلے انہوں نے الیکشن کی تاریخ کیوں نہیں دے دی، جبکہ وہ جانتے تھے کہ جو پی ڈی ایم والے ہیں، وہ جو ان کے مخالفین ہیں، وہ اس طرح کا پروپیگنڈا کریں گے۔ تو یہ ایک اور سوالیہ نشان ہے صدر عارف علوی پر۔ اب بات کرتے ہیں بلاول بھٹو کی۔ ناظرین، یوں معلوم ہوتا ہے کہ بلاول بھٹو اور پیپلز پارٹی اب چیخیں مار رہی ہے، وہ اب دھاڑے مار رہی ہے۔ وہ یوں محسوس ہوتا ہے کہ جو گڑھا انہوں نے عمران خان اور تحریک انصاف کے لیے کھودا تھا، اب اس میں وہ خود گرنا شروع ہو گئے ہیں، بلکہ پوری طرح گر چکے ہیں۔ اب آج انہوں نے پریس کانفرنس کی لاہور میں، اور انہوں نے اس میں الزام لگایا پاکستان کی نگران حکومت پر کہ پاکستان کی نگران حکومت پاکستان مسلم لیگ نون کو مضبوط بنا رہی ہے۔ اسی طرح کی پریس کانفرنس آج آئی پی پی نے بھی کہی۔ بلاول بھٹو نے آج کہا کہ سب کے لیے لیول پلئنگ فیلڈ نہیں ہے، الیکشن کمیشن ہی انتخابات کی تاریخ دے گا، اگر کوئی سیاستدان غلط ہے تو عوام اس کا احتساب کرے گی، ملک چلانے کا پرانا طریقہ چھوڑ دینا چاہیے، اسلام آباد میں ہونے والے فیصلوں کا خمیازہ عوام کو بھگتنا پڑتا ہے، ملک میں مہنگائی، بے روزگاری اور غربت ہے۔ یہ بات صحیح ہے کہ ملک میں مہنگائی، بے روزگاری اور غربت ہے، مگر سوال یہ ہے بلاول بھٹو صاحب کہ یہ مہنگائی، بے روزگاری ہے کس کی وجہ سے؟ آپ ہی کی وجہ سے تو ہے، آپ ہی پی ڈی ایم کی حکومت کا حصہ دے، اور 16 مہینے میں آپ نے مہنگائی کو عروج تک پہنچا دیا، آپ نے بے روزگاری میں اضافہ کر دیا، آپ نے غربت میں اضافہ کر دیا۔ اس وقت تو آپ غیر ملکی دوروں میں مصروف تھے اور اپنی وزارتیں انجوائے کر رہے تھے، اور پاکستان پیپلز پارٹی کے باقی جو لیڈران ہیں وہ بھی وزارتیں انجوائے کر رہے تھے، تب تو بہت مزے میں تھے، تب تو سب کچھ بہت اچھا تھا۔ تب تو آپ جو غیر آئینی اقدامات تھے، جو عوام دشمن اقدامات تھے، جو آئی ایم ایف کی سخت ڈیل ہو رہی تھی، ان سب کا آپ حصہ بنے، اور حکومت سے نکلتے ہی آپ یہ ہمیں بتانا شروع کر دیا ہے آپ نے کہ ملک میں مہنگائی، بے روزگاری اور غربت ہے۔ اب میں بار بار یہ بات کہتا ہوں کہ عوام میں شعور آ چکا ہے، عوام باشعور ہیں، عوام آپ کی منافقت کی سیاست میں اب آنے والے نہیں ہیں۔ اب اگلی بات کرتے ہیں نواز شریف صاحب کی۔ نواز شریف صاحب کے وطن واپسی کی ایک اور تاریخ دے دی گئی ہے، اور وہ تاریخ اس دفعہ ہے 21 اکتوبر۔ 21 اکتوبر کو وہ لاہور انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر اتریں گے۔ اس بات کا فیصلہ آج لندن میں مسلم لیگ نون کے ایک اہم اجلاس کے بعد کیا گیا۔ اب اس میں ایک اور بھی مزے کی بات یہاں پر نوٹس کرنے والی بات ہے، سمجھنے والی بات ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون حکومت تو پاکستان پر کرتی ہے، مگر اجلاس لندن میں کرتی ہے۔ ان کا کوئی اہم اجلاس پاکستان میں نہیں ہو پاتا۔ اس کی آخر کیا وجہ ہے؟ یہ پاکستان کے عوام کے لیے اور مسلم لیگ نون کے ووٹرز کے لیے ایک لمحہ فکریہ ہے کہ رہتے یہ ملک سے باہر ہیں، فیصلے سارے پاکستان کے یہ ملک سے باہر کرتے ہیں، ان کی پراپرٹی ساری ملک سے باہر ہیں، ان کے بیشتر بزنسز ملک سے باہر ہیں، ان کی اولاد ملک سے باہر ہے، وہاں پہ وہ امیر سے امیر تر ہوئی جا رہی ہے، اور وہاں پر بیٹھ کے یہ پاکستان کی غریب عوام کے فیصلے کرتے ہیں۔ یہاں پر صرف حکومت کرنے آتے ہیں، 16 مہینے حکومت کی شہباز شریف صاحب نے، اسحاق ڈار نے، اور بہت ہی اپنے سارے جو ان پہ خلاف اقدامات تھے وہ ختم کیے، اپنے خلاف جو کیسز تھے وہ ختم کیے، اپنی دولت میں اضافہ کیا، اور حکومت ختم ہوتے ہی ملک سے باہر چلے گئے۔ خیر، نواز شریف کے آنے کی ایک اور تاریخ ہمارے سامنے آ گئی ہے۔ اس سے پہلے 14 اگست کی تاریخ آئی تھی، اس کے بعد یہ کہا جا رہا تھا کہ عطا بندیال صاحب کی ریٹائرمنٹ کے فوراً بعد 17-18 سپٹمبر کو نواز شریف صاحب وطن واپس آ جائیں گے۔ پچھلے ہفتے انہوں نے 15 اکتوبر کی تاریخ دی تھی، اور اب اس دفعہ 21 اکتوبر کی تاریخ ہمارے سامنے آ چکی ہے۔ ناظرین، اس میں یہ بھی اہم بات ہے کہ ان کے آنے کے لیے ایک سکرپٹ بھی پورا تیار کیا جا رہا ہے۔ عرفان قادر صاحب جو کہ نواز شریف صاحب کے وقت اٹارنی جنرل بھی تھے اور ابھی بھی نواز شریف صاحب کے کلوز ساتھی سمجھے جاتے ہیں، انہوں نے کہا کہ نواز شریف صاحب کی واپسی سے پہلے ججز اصطلاحات اور ریونیو ایکٹ بحال ہو جائے گا۔ اس بل کے خلاف
बंदयाल का फैसला गैर आइनी करार दिया जा चुका होगा। नवाज शरीफ साहब की अपील पर सज़ाओं पर स्टे हो जाएगा। फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट से ये कह सकते हैं कि अपील पर फैसला करें, और अपील पर इसी तरह फैसला होगा जैसे मरीम नवाज़ के हक़ में फैसला हुआ था, और उन पर कोई जुर्म साबित नहीं हो सकेगा। यानी नवाज शरीफ के आने के लिए पूरा एक स्क्रिप्ट तैयार है, पूरा एक प्लान तैयार है। उनको पूरी तरह से एडजस्ट करने का एक फार्मूला बन गया है। उनको पहले पता है कि अदालतें क्या फ़ैसला किस वक़्त करेंगी। ये भी एक लम्हा फ़िक्रिया है पाकिस्तान के अवाम के लिए कि आखिर ये सब को पाकिस्तान में कानून नाम की चीज़ है या नहीं, पाकिस्तान में आइन की बालादस्ती है या नहीं, कि एक शख्स जो भागा हुआ है पाकिस्तान से, एक केस में बीमारी का बहाना करके भागा हुआ है, अब उसके आने से पहले ये सारे इक़दामात किए जाएंगे। और इससे ये भी मालूम होता है कि मुस्लिम लीग नून काजी फ़ाइज़ ईसा से अब भी उम्मीदें लगाए हुए बैठी है। अब काजी फ़ाइज़ ईसा साहब आइन की बालादस्ती के लिए काम करते हैं, जो कि उनकी रेपुटेशन सारी ज़िंदगी की रही है। बड़े ही वो एक मायनाज़ जो जज समझे जाते हैं, और हमेशा से कानून की बालादस्ती के लिए ही उन्होंने काम किया है। ऐसे जज से क्या ऐसी उम्मीदें लगाना मुस्लिम लीग नून का, क्या ये एक अक्लमंदाना काम है, कोई दानिशमंदाना काम है? इसका भी हमें कुछ आने वाले अरसे में पता चल जाएगा, जब काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब चीफ़ जस्टिस बन जाएंगे और ये नवाज़ शरीफ के सारे मामलात उनके सामने रखे जाएंगे। नाज़रीन, ये थी अब तक की मेजर डेवलपमेंट्स। ये वीडियो देखने का बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़। पाकिस्तान ज़िंदाबाद।